एक गज़ल का मतलब पेश करते हैं कि इश्क बरुए कार हुआ है, अंदर अंदर पिन्हा पिन्हा। इश्क बरुए कार हुआ है, अंदर अंदर पिन्हा पिन्हा। पै करे खाकी रोशन रोशन, रूह के जलवे ताबा ताबा। पै करे खाकी रोशन रोशन, रूह के जलवे ताबा ताबा। और हुस्न बाहर अंदाजे तजल्ली, राख किए देता है हस्ती। हुस्न बाहर अंदाजे तजल्ली, राख किए देता है हस्ती। और इश्क बाहर अंदाजे कलीमी, एक झलक पे कुर्बा कुर्बा। इश्क बाहर अंदाजे कलीमी, एक झलक पर कुर्बा कुर्बा। और जुम्बिशे चश्मे नाज है किसकी, जिससे फिरोजा शम्मे हस्ती। जुम्बिशे चश्मे नाज है किसकी, जिससे फरोजा शम्मे हस्ती। एक ही पल में रक्सा रक्सा, एक ही पल में लर्जा लर्जा। जुम्बिशे चश्मे नाज है किसकी, जिससे फरोजा शम्मे हस्ती। एक ही पल में रक्सा रक्सा, एक ही पल में लर्जा। और अंदेशों की रेत पे हमने नक्श यकी के उभरे देखे। अंदेशों के रेत पे हमने नक्श यकी के उभरे देखे। किसके भरोसे कर बैठे हम ऐसी मुश्किल आसा आसा। अंदेशों की रेत पे हमने नक्श यकी के उभरे देखे। किसके भरोसे कर बैठे हम ऐसी मुश्किल आसा आसा। और दिल की बातें रूह के जलवे, ख्वाब की वुस्सत हम ही हम हैं। दिल की बातें रूह के जलवे, ख्वाब की वुस्सत हम ही हम हैं। कैसे समझ बैठी ये दुनिया, कैसे समझ बैठी ये दुनिया हमको खाकी अर्जा अर्जा। कैसे समझ बैठी ये दुनिया हमको खाकी अर्जा अर्जा। और अपने फलक को छोड़ के हम भी गर्क हुए दरियाए जुनू में। अपने फलक को छोड़ के हम भी गर्क हुए दरियाए जुनू में। कल फिर सूरज से उभरेंगे, करने सबको हैरा हैरा। कल फिर सूरज से उभरेंगे, करने सबको हैरा हैरा। और हुस्न मेरी आँखों का परतो, मेरी निगाहें फिर भी पर्दा। हुस्न मेरी आँखों का परतो, मेरी निगाहें फिर भी पर्दा। मख्फी है जो राज निहानी, कौन करेगा उरिया उरिया। मख्फी है जो राज निहानी, कौन करेगा उरिया उरिया। इश्क बरुए कार हुआ है, मतलब देखिएगा भाईजान कि खूने जिगर को गैरत खूबा किए हुए। खूने जिगर को, खूने जिगर को गैरत खूबा किए हुए। सागर बरंगे दीदए रिंदा किए हुए। सागर बरंगे दीदए रिंदा किए हुए। और अंगुश्ते नाज हल्के खूने जिगर को गैरत खूबा किए हुए। और सागर बरंगे दीदए रिंदा किए हुए। और अंगुश्ते नाज
حلقے پیچا میں آئے گی انگشت ناز حلقے پیچا میں آئے گی سو پھر رہے ہیں زلف پریشاں کیے انگشت ناز حلقے پیچا میں آئے گی آداب آداب انگشت ناز حلقے پیچا میں آئے گی سو پھر رہے ہیں زلف پریشاں کیے ہوئے اور ہوگی شفق کبھی تو لہو سے میرے خجل کبھی تو لہو سے میرے خجل ہوگی شفق کبھی تو لہو سے میرے خجل زخم جگر ہے چاک گریبا کیے ہوئے زخم جگر ہے چاک گریبا کیے ہوئے اور یادوں کی انجمن کو سجائے ہوئے ہیں ہم یادوں کی انجمن کو سجائے ہوئے ہیں ہم خوابوں کا چشم ناز کو زندہ کیے ہوئے یادوں کی انجمن کو سجائے ہوئے ہیں ہم خوابوں کا چشم ناز کو زندہ کیے ہوئے اور اے بارگاہ شوق جبین طلب تو دیکھ اے بارگاہ شوق جبین طلب تو دیکھ ایک عمر سے ہے کفر کو ایماں کیے ہوئے اے بارگاہ شوق ادب اے بارگاہ شوق جبین طلب تو دیکھ ایک عمر سے ہے کفر کو ایماں کیے ہوئے اور اٹھتا ہے اب بھی خیمے جاسوس سے دھواں اٹھتا ہے اب بھی خیمے جاسوس سے دھواں ہر شام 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 غریباں کیے اٹھتا ہے اب بھی اٹھتا ہے اب بھی خیمے جاسوس سے دھواں ہر شام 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 غریباں کیے ہوئے اور نکلے ہیں ہم بھی مرحلے جا گداز سے نکلے ہیں ہم بھی مرحلے جا گداز سے ہوش و خرد سے دست و گریباں کیے ہوئے نکلے ہیں ہم بھی مرحلے جا گداز سے ہوش و خرد سے دست و گریباں کیے ہوئے اور مقتا ہے کہ مخفی تھے نغمے وجد میں ہوٹھوں پہ آ گئے مخفی تھے نغمے وجد میں ہوٹھوں پہ آ گئے دل کی صدا کو تارے رگے جا کیے ہوئے دل کی مخفی تھے نغمے وجد میں ہوٹھوں پہ آ گئے دل کی صدا کو تارے رگے جا کیے ہوئے اور خون جگر کو غیرت خوبا کیے ہوئے ساغر برنگے دیدے رندا کیے ہوئے